बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज तारीख 20 सितंबर 2021 बमुताबिक 13 सफ़र बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की अहम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात व वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। महकमा शहरी हवाबाजी के सरबराह से बिलाल अकबर की मुलाकात, पाकिस्तानियों की वापसी पर गुफ्तगू। सऊदी अरब के महकमा शहरी हवाबाजी के सरबराह अब्दुल अजीज बिन अब्दुल्ला से इतवार को मुमलिकत में मुतय्यन पाकिस्तानी सफ़ीर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड बिलाल अकबर ने मुलाकात की है। सऊदी सिविल एविएशन जर्नल अथॉरिटी के बयान में कहा गया है कि सदर दफ्तर रियाज में होने वाली मुलाकात में बामी दिलचस्पी के उमूर का जायजा लिया गया है। मुलाकात के बाद सफ़ीर पाकिस्तान ने कहा है कि मुलाकात में पाकिस्तान में मौजूद सऊदी इकामा होल्डर्स, उनके अहल खाना, तुलबा और असातिज़ा की सऊदी अरब वापसी के मुतालिक तफसीली बात हुई है। उन्होंने कहा है कि महकमा शहरी हवाबाजी और सिफारत खाने की मुश्तरका काविशों से सऊदी अरब से कोरोना वैक्सीन की दोनों खुराकें लगवा कर जाने वाले पाकिस्तानियों की वापसी हो रही है। बिलाल अकबर ने इस तवक्को का इजहार किया है कि आइंदा चंद दिनों में सफरी पाबंदियों में मजीद नरमी की जाएगी। मुमलिकत में मंजूर शुदा वैक्सीन की दोनों खुराकें पाकिस्तान में लगवाने वालों की वापसी के लिए जवाबित का ऐलान किया जाएगा। तजवीज़ दी है कि ऐसे पाकिस्तानी जो दीगर ममालिक में करंतना करके सऊदी अरब आ रहे हैं, इन्हें बराह रास्त PIA और सऊदी एयरलाइन से मुमलिकत आने की इजाज़त दी जाए और सऊदी अरब आमद पर करंतना कराया जाए। उन्होंने कहा है कि इकामा होल्डर्स पाकिस्तानी तुलबा और असातिज़ा जो इस वक्त पाकिस्तान में हैं और सऊदी अरब में मंजूर शुदा किसी एक वैक्सीन की 2 खुराकें लगवा चुके हैं, इन्हें वापसी की इजाज़त देने की दरख्वास्त की है। सफ़ीर पाकिस्तान के मुताबिक अब्दुल अजीज़ बिन अब्दुल्ला तमाम तजावीज़ मुताल्लिका अथॉरिटी तक पहुँचाने और आइंदा चंद रोज़ में दोबारा मुलाकात करके फैसले से आगाह करने की यकीन दहानी कराई है। एक सवाल पर सफ़ीर पाकिस्तान ने कहा है कि इस वक्त 3 से 4 लाख पाकिस्तानी जो इकामा या मुख्तलिफ वीज़े रखते हैं सऊदी अरब आमद के मुंतजिर हैं। उम्मीद है कि इन तमाम की वापसी होगी। एक और सवाल पर बिलाल अकबर का कहना था कि पाकिस्तान में चीनी वैक्सीन की दोनों खुराकें लगवाने वालों की वापसी के लिए भी बात हुई है। इसके लिए तरीक़ाकार तय किया जा रहा है। चीनी वैक्सीन लेने वाले अफराद को सऊदी अरब में मंजूर शुदा वैक्सीन की बूस्टर डोज सऊदी अरब पहुंचने पर लगाने की तजवीज़ है, जबकि पाकिस्तान में लगाई जाने वाली बूस्टर डोज भी काबिल कबूल होगी। सऊदी वजारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दुल आला ने कहा है कि तमाम सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्की यौमुल वतनी के मौका पर कोरोना से हिफाजती तदबीर की भरपूर पाबंदी करें और जल्द अज जल्द वैक्सीन की दोनों खुराकें लगवा लें। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत सेहत के तर्जुमान ने इतवार को वबा की ताज़ा सूरत हाल से मुतालिक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा है कि कोरोना से शिफायाबी के बाद वैक्सीन की एक खुराक वायरस की नई शक्लों से बचाव के लिए नाकाफी है, जबकि दूसरी खुराक जरूरी है। अल अब्दुल आला ने फिर कहा है कि वैक्सीन लगवाने वालों की शरह बढ़ जाने के बावजूद वायरस से बचाव के लिए मुकर्रर तदबीर की पाबंदी अशद जरूरी है। इस हवाले से लापरवाही दुरुस्त नहीं है। वजारत सेहत के तर्जुमान से इस सवाल पर कि क्या हिफाजती मास्क से छुटकारे का वक्त आ गया है, तर्जुमान ने कहा है कि मास्क समेत तमाम हिफाजती तदबीर की मुसलसल पाबंदी जरूरी है। कोरोना SOPs का फैसला बगैर सोचे समझे नहीं किया गया है। वैक्सीन की दोनों खुराकें लेने वालों की तादाद बढ़ जाने के बावजूद हिफाजती मास्क को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। वजारत सेहत के तर्जुमान का कहना था कि ये नहीं भूलना कि मुआशरे में अभी तक ऐसे अफराद बड़ी तादाद में हैं जिन्होंने वैक्सीन की दोनों खुराकें नहीं ली हैं। उन्होंने कहा है कि वबा अभी खत्म नहीं हुई है। एक तरफ तो वैक्सीन की दोनों खुराकें लेने का एहतमाम करना है तो दूसरी जानिब SOPs की पाबंदी जारी रखनी है। कोरोना से तहफ़्फ़ुज़ के लिए बूस्टर डोज ज़रूरी नहीं है, माहिरीन सेहत। सऊदी माहिरीन सेहत के मुताबिक कोरोना वैक्सीन की तीसरी खुराक लगवाना गैर ज़रूरी है। अरब न्यूज़ के मुताबिक नायब वज़ीर बराए सेहत डॉक्टर अब्दुल्ला असीरी ने कहा है कि अगर वैक्सीन की 2 खुराकें शदीद बीमारी, हस्पताल दाखिल होने और अमवात को रोकती हैं तो आम अफराद के लिए तीसरी खुराक लेना कोई माने नहीं रखता। अब्दुल्ला असीरी जो मूदी अमराज के मुशीर भी हैं, उन्होंने मजीद कहा है कि बेहतरीन वैक्सीनेशन कवरेज के इस मरहले
مرحلے پر ہمیں کورونا لیبارٹری ٹیسٹنگ کی دلیل اور طریقہ کار پر نظر ثانی کرنے اور بیماری کے تناظر سے فیصلے کرنے کی ضرورت ہے۔ اس طرح کے تبصرے عام افراد کے لیے فائزر اور بائیو ٹیک کی ویکسین کے مجوزہ بوسٹر شاٹس اور 65 سال یا اس سے زیادہ عمر کے افراد کے لیے تیسری بوسٹر ڈوز کی خبروں کے بعد سامنے آئے ہیں۔ دریں اثنا ریاض کے ایک اسپتال میں مودی امراض کے ماہر احمد الحقوی نے کہا ہے کہ ہر کسی کے لیے تیسری یعنی بوسٹر خوراک کی منظوری کا مطالبہ اس حوالے سے ضروری نہیں ہے۔ سعودی عرب کا مصنوعی جزیرہ المرجان خوبصورت تفریحی مقام خلیج عرب کے پانیوں میں اس کے سبز مناظر اور معتدل آب و ہوا کے ساتھ دمام کا جزیرہ المرجان مشرقی صوبے کے سیاحوں اور شہریوں کے لیے ایک اہم اور تفریحی مقام ہے۔ عرب نیوز کے مطابق دمام کے ساحل کے بالکل فاصلے پر اور اس سے کازوے کے ذریعے جڑا ہوا مصنوعی جزیرہ 1991 میں بنایا گیا تھا۔ یہ 53,000 مربع میٹر کے رقبے پر محیط ہے اور اس کے مرکز میں 30 میٹر ٹاور کے ساتھ سبز مناظر، درخت، کھجوریں اور پھول شامل ہیں۔ جزیرے میں کشتیاں، بچوں کے کھیلنے کے علاقے، کیفے اور ریسٹورانٹس اور ایک بڑی پارکنگ کی جگہ ہے۔ یہاں راستے، پناہ گاہوں اور نشستوں کی بحالی پر کام جاری ہے۔ میونسپلٹی پورے جزیرے، اس کی سہولیات اور متنوع سرگرمیوں کو ترقی دینے کے لیے کوشاں ہے۔ اس کا مقصد تفریحی سیاحت کی سرگرمیوں اور معیار زندگی کے پروگراموں کو سپورٹ کرنا ہے تاکہ دمام میں ایک نیا سیاحتی مقام بنایا جا سکے۔ اس کا مقصد تمام متعلقہ حکام کے ساتھ شراکت میں سہولتیں اور واٹر فرنٹ تیار کرنا ہے۔ فیصل بن فرحان کی انڈین وزیر خارجہ سے ملاقات، افغانستان کی صورتحال پر گفتگو۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے اتوار کو انڈیا کے سرکاری دورے کے موقع پر نئی دہلی میں وزیر خارجہ جے شنکر سے ملاقات کی ہے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق سرکاری مذاکرات کے موقع پر سعودی عرب اور انڈیا کے دوست عوام اور دونوں دوست ملکوں کے مضبوط تاریخی تعلقات کا جائزہ لیا گیا ہے۔ دونوں ملکوں کے وزرائے خارجہ نے باہمی دلچسپی کے علاقائی اور عالمی امور کے بارے میں یکجہتی اور مشترک کا جد و جہد آگے بڑھانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ عالمی امن و سلامتی کو مستحکم کرنے والی تدابیر پر بھی بات چیت کی گئی ہے۔ ایک ہفتے میں کورونا SOPs کی 26,000 سے زیادہ خلاف ورزیاں۔ سعودی وزارت داخلہ نے کہا ہے کہ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران مملکت بھر میں SOPs کی 26,050 خلاف ورزیاں ریکارڈ پر آئی ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ سب سے زیادہ خلاف ورزیاں 9,657 ریاض ریجن میں ریکارڈ کی گئی ہیں، الشرقیہ ریجن میں 3,300، مکہ مکرمہ ریجن میں 2,633، مدینہ منورہ ریجن میں 2,310، جبکہ القصیم ریجن میں 2,184 خلاف ورزیاں سامنے آئی ہیں۔ نجران میں سب سے کم 103 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئی ہیں، جبکہ حائل، الجوف، حدود شمالیہ، تبوک، اسیر بہا اور جزان میں بھی SOPs کی خلاف ورزیاں ہوئی ہیں۔ وزارت داخلہ نے تمام شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو پھر ہدایت کی ہے کہ وہ وائرس سے بچاؤ کے لیے مقررہ حفاظتی تدابیر کی پابندی جاری رکھیں۔ خلاف ورزی پر 2 ڈیلیوری ایپس کو انتباہی نوٹس جاری۔ کمیونیکیشن اتھارٹی نے ہوم ڈیلیوری ایپ چلانے والے 2 اداروں کو خلاف ورزی پر انتباہی نوٹسز جاری کیے ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق مذکورہ ایپ میں کام کرنے والے ڈیلیوری بوائز نے کھانے پینے کی اشیاء پہنچانے میں ضوابط کی پابندی نہیں کی۔ اتھارٹی نے کہا ہے کہ کھانے پینے کی اشیاء ڈیلیوری کرنے کے لیے ضروری ہے کہ تمام تھیلیاں ریسٹورانٹ سے سیل ہوں۔ ڈیلیوری بوائے ایسی کوئی بھی تھیلی یا پیکٹ وصول کر کے گاہک تک نہیں پہنچا سکتا جو کھلے ہوں یا جن پر سیل نہ لگی ہو۔ ہوم ڈیلیوری میں سماجی فاصلہ، الیکٹرانک ادائیگی اور حفاظتی تدابیر اختیار کرنا بھی ضوابط میں شامل ہے۔ اتھارٹی نے کہا ہے کہ مذکورہ ایپ انتظامیہ کو خلاف ورزیوں کی اصلاح کے لیے 24 گھنٹوں کی مہلت دی گئی ہے۔ ان سے آئندہ کے لیے خلاف ورزی نہ کرنے کا تحریری اقرار نامہ بھی لیا جائے گا۔ کورونا کیسز میں مسلسل کمی، 24 گھنٹوں میں 70 نئے مریض۔ سعودی عرب میں اتوار 19 ستمبر کو بھی کورونا کے نئے کیسز 100 سے کم سامنے آئے ہیں، جبکہ فعال کیسز کی تعداد میں بھی کمی آئی ہے۔ اتوار کو سبق نیوز نے وزارت صحت کی جانب سے جاری بیان کے حوالے سے بتایا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 70 نئے مریض سامنے آئے، جبکہ 81 افراد صحت یاب ہوئے ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 5 مریض چل بسے، جس کے بعد مرنے والوں کی مجموعی تعداد بڑھ کر 8,661 ہو گئی ہے۔ وزارت کا کہنا ہے کہ مملکت میں فعال کیسز کی تعداد کم ہو کر 2,357 رہ گئی ہے، جن میں سے 343 مریضوں کی حالت نازک ہے جو انتہائی نگہداشت کی یونٹس میں زیر علاج ہیں۔
वजारत सेहत की जानिब से जारी होने वाले एदाद व शुमार के मुताबिक सबसे ज्यादा मरीज रियाज रीजन में सामने आए, जिनकी तादाद 21 है, जबकि मक्का मुकरमा रीजन में 19 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई है। अलशर्किया रीजन 7, मदीना मुनव्वरा रीजन में 6, असीर रीजन में 3, जज़ान रीजन में 2, कसीम रीजन में 5, तब्बूक रीजन, अलबाह रीजन, अलजोफ रीजन, हाइल रीजन और नजरान रीजन में एक एक मरीज सामने आया है। अब तक 5,46,549 अफराद में वायरस की तस्दीक हो चुकी है, जिनमें से 5,35,531 अफराद शिफायाब हुए हैं। ये थी अब तक की आम खबरें। आप तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपना, अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाजत। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।